इस गर्दान को याद रखने के लिए आपको ज़हन में 3 बातें बिठानी हैं। पहली बात क्या है कि आपको मालूम होना चाहिए कि मेरा जो फ़ाइल है वो मेल है या फ़ीमेल है। सेकंड बात ये है कि आपको मालूम हो कि मेरा जो फ़ाइल है वो हाज़िर है या गायब है। तीसरी बात ये है कि आपको पता होना चाहिए कि वो वाहिद है, प्लूरल है या डुअल है। अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम बैक टू अरेबिक। हमारा आज का लेसन है अरेबिक वर्ब्स कंजुगेशन पर। हमने ये टॉपिक बहुत पहले से स्टार्ट किया हुआ है और हमने इसका जो फेल माजी मुतलक यानी कि पास्ट इंडेफिनाइट है वो हमने कवर कर लिया हुआ है। उसका इंडेफिनाइट हमने मुस्बत मारूफ, मुस्बत मजहूल, मनफी मारूफ और मुस्बत मनफी मजहूल भी हमने कर लिया है। और उसके अलावा अगर हम बात करें माजी करीब की यानी कि नियर पास्ट की, तो नियर पास्ट के भी हम 3 हिस्से पढ़ चुके हुए हैं, मुस्बत मारूफ, मुस्बत मजहूल और मनफी मारूफ। तो आज इसका जो नियर पास्ट है यानी कि माजी करीब का आज आखिरी और चौथा लेसन है जिसमें हमने पढ़ना है मनफी मजहूल। ठीक है, तो इंशाल्लाह आज हम इस लेक्चर को अच्छी तरह देखेंगे, समझेंगे और इस लेसन के आखिर में आपकी प्रैक्टिस के लिए एक वर्कशीट ऐड की गई है। उसमें 3 आपको अल्फाज दिए जाएंगे। आपने उन तीनों अल्फाज की आपने बनानी है गर्दानें, और अगर आप गर्दानें बना लें तो अपने जवाबात हमें सेंड कर दीजिए हमारे व्हाट्सएप नंबर पर, या फिर हमारे ग्रुप में आप जवाबात सेंड कर दीजिए। हम इंशाल्लाह आपको चेक करके बता देंगे कि आपकी गर्दानें ठीक हैं या नहीं है। अगर आपको आज का लेसन या उससे पिछला लेसन आपको पीडीएफ की फॉर्म में चाहिए, या आपको तमाम जो गर्दानों के लेसन हो चुके हैं हमारे उन तमाम की इकट्ठी पीडीएफ चाहिए, तो उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में ऐड कर रहा हूँ। आप वहां जाकर इस लेसन की भी और उससे पिछले तमाम अस्माक की पीडीएफ हासिल कर सकते हैं। अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसको सब्सक्राइब लाजमी कर लें और बेल आइकन भी प्रेस कर दें, ताकि हम जब भी कोई वीडियो अपलोड करें तो वो आप तक पहुंच जाए। अब चलते हैं लेसन की तरफ। हम इसमें पहले ये जान लें कि माजी करीब मनफी मजहूल ये इसका जो मतलब है वो क्या बनता है। माजी करीब की अगर हम बात करें यानी कि नियर पास्ट की बात करें तो वो बनता है अब से कुछ लम्हे पहले हुआ जाने वाला काम। ऐसा काम जो अब से कुछ लम्हे पहले हुआ वो होगा नियर पास्ट का हिस्सा, माजी करीब का हिस्सा। और मनफी मतलब के नहीं, उसमें उसमें इनकार है, ना है। ठीक है, और मजहूल, मजहूल ऐसा काम होता है जिसमें हमें काम के करने वाले का पता नहीं होता। हमें बस इतना पता होता है कि काम हो गया, लेकिन ये नहीं पता होता किसने किया, यानी कि फाइल हमें मालूम नहीं होता। तो ऐसे जुमले, ऐसे काम जिनमें फाइल मालूम ना हो वो मजहूल कहलाते हैं। तो हमने इंशाल्लाह आज माजी करीब का मनफी मजहूल पार्ट हमने करना है। इसकी निशानी अरबी में क्या है, कद उसके पहले लगा होगा। माजी करीब ये जो कद लिखा हुआ है ये माजी करीब की निशानी है, और जो नुसिरा है ये लफ्ज है मजहूल, यानी कि जो ये एक्शन है नुसिरा, उसकी मदद की गई नुसिरा, तो ये है मजहूल, यानी कि मदद की गई है, किसने की है ये नहीं पता, इसलिए ये नुसिरा लिखा हुआ है। अगर लिखा होता नसारा तो होता उसने मदद की। ठीक है, नुसिरा और नसरा में फर्क ये है कि अगर नसरा होता तो मतलब क्या कि उसने मदद की, यहाँ पर नुसरा लिखा हुआ है इसका मतलब क्या है, उसकी मदद की गई। और जो पीछे माँ लिखा हुआ है माँ का मतलब कि नहीं, और जो कद है ये जमाना करीब की निशानदेही करता है। तो कुल मिला के इसका मतलब क्या बनता है, कद मा नुसरा, ही हैज नॉट बीन हेल्प्ड, उसकी मदद नहीं की गई है, उसकी मदद नहीं की गई है। अब चलते हैं हम इसकी गर्दान की तरफ। ये गर्दान आपके सामने लिखी हुई है। आपको बता दूं पहले कि जो पहला कॉलम है ये है वाहिद का, और जो दूसरा कॉलम है ये है मुसन्ना का यानी कि डुअल का, और जो तीसरा कॉलम है ये है प्लूरल का। इसमें हम 3 या 3 से ज्यादा अफ़आल की या सब्जेक्ट्स की बात करेंगे, ज़माइर की बात करेंगे। अगर हम पहली लाइन जो ये वाली लाइन है ये है, इसमें जो हमारा फाइल है यानी कि ज़मीर है हमारा वो एक तो गायब है और दूसरा वो मेल है। और जो दूसरी लाइन है ये वाली, इसमें भी गायब है लेकिन वो फीमेल है, मुअन्नस है। और जो तीसरी लाइन है ये वाली, इसमें जो हमारा ज़मीर है यानी कि जो फाइल है हमारा वो हाजिर है और मेल है। और जो चौथी लाइन है ये वाली, इसमें हाजिर है और फीमेल है यानी कि मुअन्नस है। और पांचवी लाइन में मुतकल्लिम है, जमा मुतकल्लिम या वाहिद मुतकल्लिम, मर्द या औरत, उन दोनों के अलग अलग सीगे यहाँ पर लिखे हुए हैं। ये आपको हो गया इसका ओवरव्यू। अब शुरू करते हैं हम इसकी गर्दान। कद मा नुसरा, ही हैज नॉट बीन हेल्प्ड, उस एक मर्द की मदद नहीं की गई है। कद मा नुसरा, दे बोथ हैव नॉट बीन हेल्प्ड, उन दोनों मर्दों की मदद नहीं की गई है। कद मा नुसिरू, दे ऑल हैव नॉट बीन हेल्प्ड, उन सब मर्दों की मदद नहीं की गई है। शी हैज नॉट बीन हेल्प्ड, उस एक औरत की मदद नहीं की गई है। कद मा नुसिरता, दे बोथ हैव नॉट बीन हेल्प्ड,
ان دونوں عورتوں کی مدد نہیں کی گئی ہے. قد ما نصرنا they all have not been helped ان سب عورتوں کی مدد نہیں کی گئی ہے. قد ما نصرتا you have not been helped تیری ایک مرد کی مدد نہیں کی گئی ہے. قد ما نصرتما you both have not been helped تم دونوں مردوں کی مدد نہیں کی گئی ہے. قد ما نصرتم you all have not been helped تم سب مردوں کی مدد نہیں کی گئی ہے. قد ما نصرتی you have not been helped تیری ایک عورت کی مدد نہیں کی گئی ہے. قد ما نصرتما you both have not been helped تم دونوں عورتوں کی مدد نہیں کی گئی ہے. قد ما نصرتن you all have not been helped تم سب عورتوں کی مدد نہیں کی گئی ہے. قد ما نصرت I have not been helped میری ایک مرد کی یا ایک عورت کی مدد نہیں کی گئی ہے. قد ما نصرنا we have not been helped ہم مردوں کی یا عورتوں کی مدد نہیں کی گئی ہے. اس گردان کو یاد رکھنے کے لیے آپ کو ذہن میں تین باتیں بٹھانی ہیں. پہلی بات کیا ہے کہ آپ کو معلوم ہونا چاہیے کہ میرا جو فائل ہے وہ میل ہے یا فیمیل ہے. سیکنڈ بات یہ ہے کہ آپ کو معلوم ہو کہ میرا جو فائل ہے وہ حاضر ہے یا غائب ہے. تیسری بات یہ ہے کہ آپ کو پتا ہونا چاہیے کہ وہ واحد ہے، پلورل ہے یا ڈوول ہے، واحد ہے، مثنی ہے یا جمع ہے. جب آپ کو ان تین چیزوں کا اچھی طرح سے آئیڈیا ہو جائے گا تو آپ کے سامنے کوئی بھی لفظ آ جائے گا آپ اس کی گردان بنا لیں گے. جیسے کہ اگر میں آپ سے کہوں کہ آپ نے بتانا ہے سیگا اس کا کہ دو عورتیں ہیں، میں دو عورتوں کی بات کر رہا ہوں کہ وہ دو عورتیں ہیں اور غائب ہیں، تو آپ اس کے لیے کیا سیگا استعمال کریں گے؟ یہ میرے سامنے کھلا پڑا ہے قد ما نصرتا. قد ما نصرتا they both have not been helped ان دونوں عورتوں کی مدد نہیں کی گئی ہے. اب یہ آپ کی باقی پریکٹس ہے، آپ ان کو جتنا پریکٹس کریں گے ان کی آپ کے ذہن میں اتنی یہ مضبوطی سے بیٹھتے جائیں گے اور باقی بھی الفاظ سارے اسی طرح ہوں گے. آپ نے بس نصروں کی جگہ وہ لفظ لگاتے جانا ہے، آپ کی گردان بنتی جائے گی. اب چلتے ہیں، ہم ایک اور لفظ ہمارے پاس ہے جعیلا. تو قد ما جعیلا he has not been made وہ بنایا نہیں جا چکا ہے، وہ بنایا نہیں جا چکا ہے. قد ما جعیلا اس کی گردان دیکھتے ہیں. قد ما جعیلا he has not been made اس ایک مرد کو نہیں بنایا جا چکا ہے. قد ما جعیلا they both have not been made ان دونوں مردوں کو نہیں بنایا جا چکا ہے. قد ما جعلوا they all have not been made ان سب مردوں کو نہیں بنایا جا چکا ہے. قد ما جعلت she has not been made اس ایک عورت کو نہیں بنایا جا چکا ہے. قد ما جعلتا they both have not been made ان دونوں عورتوں کو نہیں بنایا جا چکا ہے. قد ما جعلنا they all have not been made ان سب عورتوں کو نہیں بنایا جا چکا ہے. قد ما جعلتا you have not been made تجھے ایک مرد کو نہیں بنایا جا چکا ہے. قد ما جعلتما you both have not been made تم دونوں مردوں کو نہیں بنایا جا چکا ہے. قد ما جعلتم you all have not been made تم سب مردوں کو نہیں بنایا جا چکا ہے. قد ما جعلتی you have not been made تجھے ایک عورت کو نہیں بنایا جا چکا ہے. قد ما جعلتما you both have not been made تم دونوں عورتوں کو نہیں بنایا جا چکا ہے. قد ما جعلتن you all have not been made تم سب عورتوں کو نہیں بنایا جا چکا ہے. قد ما جعلت I have not been made مجھے مرد کو یا عورت کو نہیں بنایا جا چکا ہے. قد ما جعلنا we have not been made ہمیں مردوں کو یا عورتوں کو نہیں بنایا جا چکا ہے. اب آپ غور کر لیں اس میں ساری گردان سب کچھ سیم رہا، صرف لفظ میں نے چینج کیا، نصرہ کی جگہ میں نے جعلا لگا دیا. اب اسی طرح آپ کے سامنے کوئی بھی لفظ آ جائے، آپ کو اس کی گردان بنانی ہو فعل ماضی قریب کی اور منفی مجہول کی، تو میرے خیال میں آپ کے لیے وہ مشکل نہیں ہونی چاہیے کہ میں نے آپ کو اس کا کانسیپٹ میں نے آپ کو اچھی طرح سمجھا دی ہے. آپ کوئی بھی لفظ آ جائے آپ اس کی آسانی سے گردان بنا سکتے ہیں. اب ہمارے پاس ایک اور لفظ ہے قد ما ضرب. ضرب لفظ ہے تو مکمل فعل ماضی قریب منفی مجہول کے لیے کیا بنے گا؟ قد ما ضرب. He has not been beaten اس کو مارا نہیں جا چکا ہے، اس کو مارا نہیں جا چکا ہے. He has not been beaten. اب دیکھتے ہیں اس کی گردان. قد ما ضرب he has not been beaten اس ایک مرد کو نہیں مارا جا چکا ہے. قد ما ضرب they both have not been beaten ان دونوں مردوں کو نہیں مارا جا چکا ہے. قد ما ضربوا they all have not been beaten ان سب مردوں کو نہیں مارا جا چکا ہے. قد ما ضربت she has not been beaten اس ایک عورت کو نہیں مارا جا چکا ہے. قد ما ضربتا they both have not been beaten ان دونوں عورتوں کو نہیں مارا جا چکا ہے.
قد ما ضربنا they all have not been beaten ان سب عورتوں کو نہیں مارا جا چکا ہے. قد ما ضربتا you have not been beaten تجھے ایک مرد کو نہیں مارا جا چکا ہے. قد ما ضربتما you both have not been beaten تم دونوں مردوں کو نہیں مارا جا چکا ہے. قد ما ضربتم you all have not been beaten تم سب مردوں کو نہیں مارا جا چکا ہے. قد ما ضربتی you have not been beaten تجھے ایک عورت کو نہیں مارا جا چکا ہے. قد ما ضربتما you both have not been beaten تم دونوں عورتوں کو نہیں مارا جا چکا ہے. قد ما ضربتن you all have not been beaten تم سب عورتوں کو نہیں مارا جا چکا ہے. قد ما ضربت I have not been beaten مجھے مرد کو یا عورت کو نہیں مارا جا چکا ہے. قد ما ضربنا we have not been beaten ہمیں مردوں کو یا عورتوں کو نہیں مارا جا چکا ہے. اب یہ گردان تھے لفظ ضربا کو لے کر. اب آپ کی پریکٹس بہت اچھی طرح ہو گئی ہے. اب میں نے آپ کی یہاں پر مزید پریکٹس کری تھی تاکہ آپ کو یہ یاد ہو جائیں. 3 الفاظ اور ایڈ کیے ہیں آپ نے ان کی بنانی ہے اب گردانے. قد ما قتلا he has not been killed اس کو قتل نہیں کیا جا چکا ہے. قد ما بعثا he has not been sent اس کو بھیجا نہیں جا چکا ہے. قد ما سئلا he has not been asked اس سے پوچھا نہیں جا چکا ہے. آپ ان کی بنائیے گردانے اور جب ویڈیو اچھی لگی ہو تو اس کو لائک کیجئے، شیئر کیجئے، کامنٹ کیجئے اور ہمارا چینل سبسکرائب لازمی کر دیں. ملیں گے آپ سے اگلی ویڈیو میں. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.